इमिग्रेशन लॉज को बदला जाए जी। बहुत तूफान आया है दुनिया भर में। यूके में अभी जो प्रोटेस्ट हुआ, जो मार्च हुई, जिसमें 1.5 लाख के करीब लोगों ने हिस्सा लिया। वैसे फिर भी ये छोटा नंबर है, क्योंकि जो ये फलस्तीन के हक में जो मार्च हुई थी ना, उसमें तो 3 लाख से ज्यादा लोग थे, उससे कम थे, लेकिन ये फिर भी अपनी नौयत की बहुत बड़ी ये प्रोटेस्ट मार्च। बिल्कुल ऐसे ही है, और सिर्फ ये बरतानिया की बात नहीं है, पूरे यूरोप में इस तरह हो रहा है और दीगर ममालिक में भी हो रहा है। बरतानिया में इमिग्रेंट्स के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला जोर पकड़ने लगा है, और लंदन में ये कहा जा रहा है कि दाएं बाजू के रहनुमा हैं टॉमी रॉबिन्सन, इनकी क़यादत में एक बड़ा मुजाहरा किया गया है। पुलिस के अंदाजे के मुताबिक 1 लाख से ज्यादा इस मुजाहरे में अफराद मौजूद थे, और ये मार्च यूनाइट द किंगडम के नाम पर किया गया है। इमिग्रेशन और हुकूमती पॉलिसीज के खिलाफ ये मार्च किया गया है, लेकिन इसके साथ साथ न सिर्फ ये मार्च, बल्कि सोशल मीडिया पर भी हम बहुत सी ऐसी वीडियोस देख रहे हैं जो कि बड़ी डिप्रेसिंग और बड़ी तशवीशनाक नजर आ रही है। जो ब्रिटिश लोग हैं, उन्होंने पुलिस के साथ बहुत बदतमीजी की, और पुलिस जो है कोई फोर्स का इस्तेमाल नहीं कर रही थी, उनके पास गन्स नहीं थी या टीयर गैस, ऐसी कोई चीज नहीं थी। वो बड़े आराम से उनसे बात करके उनको रोक रहे थे, लेकिन वहाँ के जो लोग हैं उन्होंने शदीद बदतमीजी की पुलिस। तो हमें ज्वाइन किया इरफानुल हक ने, जो कि 365 से कॉरेस्पॉन्डेंट हैं लंदन से। हमें ज्वाइन किया इरफान भाई ने। इरफान भाई, मुझे बताएं कि एक्चुअल वहां सिचुएशन क्या है, जो हम देख रहे हैं, जो रिपोर्ट हो रहा है वही है, या फिर आप आंखों देखा हाल शेयर कीजिए, ऐसा ही है या नहीं? जी बहुत शुक्रिया ज़ुहैब। बिल्कुल जो आपने बयान किया वैसे ही है। ये जो दाएं बाजू की लोग हैं, ये बड़े मुतहरक हैं आजकल, बल्कि आजकल नहीं है, लेकिन फर्स्ट टाइम हम देख रहे हैं कि इतनी बड़ी तादाद में जो ये लोग हैं वो गैदर हुए हैं, उन्होंने मुजाहरा किया है। वैसे तो अगर मैं आपको बता दूं कि पिछले यूके के जितने भी ये 3-4 इलेक्शंस हुए हैं, ये टोरी पार्टी जो दूसरी, अभी तो लेबर की हुकूमत है, दूसरी जो टोरी पार्टी है, उसने इलेक्शन जीते ही उनका जो मेन मोटिव होता था कैंपेन का, वो इमिग्रेशन को कंट्रोल करने का होता था। तो प्रेशर जो है वो बड़े देर से था यहाँ पे, ये जितने भी दाएं बाजू के लोग हैं, कि इमिग्रेशन को कंट्रोल करो। लेकिन ये हुआ कि फर्स्ट टाइम हमने देखा है कि तकरीबन 1 लाख से ज्यादा लोग जो है वो सड़कों पे निकले हैं, और इतने खिलखिला के उन्होंने नारेबाजी की है, उन्होंने बैनर उठाए हुए थे। बल्कि आपने शायद एक वीडियो देखी होगी कि एक एशियन खातून जो है वो भाग रही है, उसके पीछे कुछ लोग हैं जी। तो इस तरह की ये चीज जो है वो हमने फर्स्ट टाइम देखी है कि लंदन में ये लोग इकट्ठे हुए हैं और उन्होंने इमिग्रेंट्स के खिलाफ जो है वो मुजाहरा किया है। लेकिन ये भी इसके साथ साथ ये भी है कि ये चीजें एकदम से जो है ट्रिगर नहीं हुई, ये काफी दिनों से, काफी महीनों से ये एक्चुअली हुआ। ये है कि जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद जो है वो चैनल के थ्रू जो है वो यूके में डेली की बुनियादों पर, ये जितना भी समर गुजरा है इसमें हमने देखा है कि रोज ये कौन किस मुल्क के लोग हैं जिनको आप कह रहे हैं कि जो ज्यादा इलीगल इमिग्रेंट्स है, कहाँ के हैं ये ज्यादा? देखें, इसमें ज्यादा जो है वो पाकिस्तानियों की तादाद बहुत कम है, इंडियन की तादाद भी बहुत कम है। इसमें ज्यादातर जो है वो अफगानिस्तान से हैं या मिडल ईस्ट के जो वो ममालिक हैं जो जंग ज़दा देखे जाते हैं, जिनमें बहुत ज्यादा तबाही है। और ये कहाँ से आए हैं? कश्तियों के जरिए आए हैं, बॉर्डर क्रॉस करके ऑन फुट आए हैं? जिस सबसे ज्यादा नादिया जो प्रॉब्लम है वो समंदर का है, जो फ्रांस और ये पूरी दुनिया से जब आते हैं, क्योंकि जब आप यूरोप में एंटर होते हैं तो यूरोप में ट्रैवलिंग जो है वो इजी है, एक बॉर्डर से दूसरा बॉर्डर क्रॉस करना जो है वो मसला नहीं है। लेकिन ये सारे जब फ्रांस में आते हैं, फ्रांस में फिर जो ये एजेंट माफिया होते हैं या कुछ इस तरह के लोग होते हैं, वो इनको कश्तियों के थ्रू जो है वो लंदन पहुंचाते हैं। और समर का जो गर्मियों का सीजन होता है वो बेस्ट आइडियल होता है, क्योंकि मौसम बड़ा साफ होता है, समंदर में ठहराव होता है, तो ये लोग जो है वो कश्तियों के थ्रू लोगों को, कश्तियां बार के लोगों को लंदन आते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा इरफान भाई, मुझे बताएं कि इसको देखा कैसे जा रहा है? जो एक तो पहले तो ये वाजे करें, इमिग्रेंट्स की हम बात करते हैं, इलीगल इमिग्रेंट्स, लेकिन उसमें फिर जो जिनको पासपोर्ट मिल गया है, ये तो जो कि ओरिजिन उनका पाकिस्तानी है या इंडियन है, लेकिन उसके खिलाफ भी रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है ना, उन्हें भी कह रहे हैं कि निकलो यहाँ से। कंसाइज नहीं है कि जी हम इनकी बात कर रहे हैं, सबको ही जो है इस अम्ब्रेला के नीचे ले आए हैं। हाँ, सबको। एक्चुअली अभी जो खौफनाक बात नादिया ज़ेब यही है कि अभी सारे जो है वो सबको उन्होंने एक ही वो हाँक रहे हैं छड़ी से। तो ये बहुत तशवीशनाक यहाँ पे बात है। यहाँ पे जो लोग हैं, हमारी कम्युनिटी है, ऑब्वियसली उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है।
جس شہر میں لندن میں کھڑا ہوں یہاں پہ 70% امیگرینٹس ہے اور یہاں کا جو سسٹم ہے وہ اب اکثر ہم امیگرینٹس کو دیکھتے ہیں, آپ نے ویڈیو بھی دیکھی سوشل میڈیا پہ, جو بلیک فارم لوگ ہیں, جو ایشین لوگ ہیں, وہ بنا رہے ہیں بھائی ہمارے بغیر ایک دن چلا کے تو دیکھو. یہ بھی حقیقت ہے کہ یہاں پہ ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. اچھا یہ بھی حقیقت ہے کہ یہ برطانیہ برٹن کے سارے میئرز جو ہیں وہ پاکستانی ہیں, ایسی حقیقت ہے کیونکہ سوشل میڈیا پہ یہ چیزیں آ رہی ہیں؟ سارے نہیں ہے لیکن بڑے شہروں میں ہے, جیسے لندن ہے, برمنگھم ہے, اس طرح جو نارتھ کے مانچسٹر اور اس کے لیڈز میں, بریڈ فورڈ میں, کیونکہ وہاں پہ ایشین کمیونٹی, پاکستانی کمیونٹی کمپیریٹیولی زیادہ ہے, تو وہااں پہ جو بڑے بڑے شہر ہیں, اوبیسلی اب لندن بہت بڑا شہر ہے, برمنگھم بہت بڑا شہر ہے, تو ان کو یہ چیزیں نظر آتی ہیں, تو وہاں پہ پاکستانی اوریجن کے جو ہے. اور ایسٹ لندن والے کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو عرفان بھائی؟ جب یہ احتجاج ہو رہا ہے اور 1.5 لوگ سڑکوں پہ نکلا ہوا ہے, تو ایسٹ لندن میں آپس میں کیا بات کر رہے ہیں لوگ گلی محلوں میں کہ یہ کس طرف جائے گی صورتحال, ہم کیسے بچیں, ہماری فیملیز کیسے بچیں گی؟ کافی سارے یہاں پہ کچھ ایریاز ہیں جہاں پہ ان لوگوں کی, ایسٹ لندن جس کی آپ نے بات کی, ایسٹ لندن بہت بڑا ہے, تو ایسٹ لندن میں اکثریت جو ہے اس میں ایشین لوگ جو ہیں وہ آباد ہیں, پاکستانی, بنگالی, انڈین. لیکن کچھ باروز ایسی ہیں جیسے میرے یہاں پہ ایسٹ لندن میں ایپنگ بارو ہے, جس میں سب سے زیادہ یہ مسئلہ ٹریگر ہوا کہ وہ ہوٹلز تھا اسائلم سیکرز کا, جس کے بعد روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ یہ لوگ آتے تھے اور مظاہرے کرتے تھے, توڑ پھوڑ کرتے تھے. پھر ایپنگ جو کونسل ہے وہ کورٹ میں چلی گئی کہ ہوم آفس کے خلاف ان کو نکالو ہماری باروں سے, ہمارا جو باروں کا ماحول ہے وہ خراب ہو رہا ہے. تو پھر وہ کورٹ نے کہا ہاں جی ٹھیک ہے نکال دو. پھر ہوم آفس اس کے خلاف ہائی کورٹ میں گیا. عرفان کوئی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کرائم میں اضافہ ہوا ہے, اسٹریٹ کرائم میں, بدتمیزیوں میں, اور کیا پولیس ہیلپ کر رہی ہے یا نہیں؟ دیکھیں پولیس جو ہے, دیکھیں اس میں ابھی 2-3 فیکٹر جو ہے یہاں پہ جو ڈسکس ہو رہے ہیں سیاسی حلقوں میں, وہ میں بتا دوں آپ کو کہ لیبر پارٹی سمجھتی ہے کہ ان ساری چیزوں کے پیچھے ٹوری پارٹی ان کو ٹریگر کروا رہی ہے. وہ نہیں چاہتی کہ لیبر جو ہے وہ ٹرم پوری کرے, یا جس طرح ٹوری 2-3 ٹرمز پوری کر کے گئی ہے اس طرح لیبر کو بھی جو ہے وہ کنٹینیوٹی ملے. تو یہ سیاسی حلقوں میں یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ سارا ٹونی رابنسن اور نائجل فراج جو یہ لوگ ہیں ان کو وہ ٹریگر کر رہے ہیں کہ اچھا, جس میں نے کہا کہ کرائم میں اضافہ ہوا ہے, ہیٹ کرائمز میں ابھی نظر آیا ہے. جی بالکل, ہیٹ کرائم میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے. اگر آپ رپورٹ پڑھیں تو اس میں تقریباً 50-60% جو ہے وہ ہیٹ کرائم میں یہاں پہ لندن میں کم ہے, لیکن سراؤنڈنگ دوسرے ایریا میں, یہ خبروں میں نظر بھی نہیں آئے گا شاید, ہمیں تو نہیں نظر آ رہا, لیکن وہاں ویسے اتنا ہوتا ہے تو اب تو کوئی. بالکل. ایک اور چیز مجھے بتائیں کہ اسٹوڈنٹ سے متعلق بتائیں, اسٹوڈنٹس میں بھی تشویش ہے اس کو لے کر, کیونکہ بہت سی, یہ بھی ہم نے خبر کافی پہلے دیکھی تھی, کچھ 2-3 دن پہلے, کہ ان کو بھی ای میلز گئی ہیں کہ آپ کے ویزے بس پھر آپ کام وام نہیں, آپ پھر اپنے ملکوں کو واپس جائیں. نہیں, جو تو دیکھیں جو لیگل ہے یہاں پہ ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. سختیاں ضرور ہو گئی ہیں. پہلے ہوتا تھا کہ آپ آتے تھے تو آپ کو فلیکسیبلٹی تھی, آپ فیسیں آرام سے دے سکتے تھے, یہاں پہ کر سکتے تھے, لیکن اب تھوڑا سا اس حوالے سے سختی کر دی انہوں نے کہ یونیورسٹیز کہہ رہی ہیں کہ ہمیں یکمشت جو ہے وہ فیسیں دیں, آپ انسٹالمنٹ میں نہیں دے سکتے. اور یہ جو ہیٹریڈ ہے اور ہیٹ کرائمز ہیں, یہ اسکولز, یونیورسٹیز یہاں تک تو نہیں پہنچی؟ نہیں, ابھی تک وہ نہیں. میں بات مکمل کر لوں. جو زہیب بات کر رہے تھے ای میلز کی, ای میلز ایکچولی ہوم آفس نے کہا ہے کہ ان کو بھیجیں جن کا یہاں پہ اسٹڈی مکمل ہو گئی ہے, اور ان کو انہوں نے کہا کہ آپ اسٹوڈنٹس کو ہم کسی دوسری کیٹیگری میں اسپیشلی اسائلم میں, کیونکہ تو یہ تو بڑی خبر ہے نا عرفان بھائی, دیکھیں نا کہ کتنے ہزاروں کی تعداد میں وہ اسٹوڈنٹ جاتے ہیں اور پھر وہیں سیٹل ہو جاتے ہیں, تو اب یہ چانس ان کے لیے ختم ہو گیا. سر میں زہیب آپ کو بتاؤں کہ جو پچھلے سال کے فگرز ہوم سیکرٹری نے دیے تھے, اس میں تقریباً 10,000 صرف پاکستانی تھے جنہوں نے اپنی اسٹڈی مکمل کرنے کے بعد اسائلم یہاں پہ اپلائی کیا. تو یہ سب سے زیادہ فگر اس نے نام لے کے بتایا کہ سب سے زیادہ اس میں جو ہے وہ پاکستانی ہیں جن کی اسٹڈی مکمل ہوتی ہے, اور ساتھ ہی وہ اسائلم ڈال دیتے ہیں کہ ہمیں اپنے ملک میں, اپنے کنٹری میں جو ہے وہ خطرہ ہے, ہم نہیں جا سکتے, یا دوسری کچھ ایسی بھی. تو حکومت پہ پریشر مجھے بتائیں عرفان بھائی, کتنا اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں حکومت پہ کہ واقعی اب یہ امیگریشن کو لے کے یہ قانون تو ہو گیا اسٹوڈنٹس والا, تو آنے والے دنوں میں آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ آگ اتنی پھیل سکتی ہے کہ وہ پھر انہیں ایک اسٹرکٹ لاز لانے پڑ سکتے ہیں؟ جو ہے بہت زیادہ اس وقت اگر گورنمنٹ کے اوپر اور کسی چیز کا کوئی پریشر نہیں ہے, صرف امیگرینٹس کا پریشر ہے, کیونکہ امیگریشن کو کنٹرول نہیں کر سک رہی گورنمنٹ. ابھی بھی روز کی روز
जो है वो हर हफ्ते 2-3 हजार के फिगर्स आते हैं कि लोग आ रहे हैं कश्तियों में जी इलीगल। देखिए ना, अब ये भी तो एक मसला है ना मुल्क के लिए, और लोग उससे अफेक्ट होते हैं। इरफान बहुत शुक्रिया, थैंक यू, आपने में टाइम दिया।